अस्सलाम वालेकुम भली कार ऐं हक़ मौजूद नाज़रीन तव्हां ॾिसी रहिया आहियो आवाज़ 360 एज़ यूजुअल ऐं अॼु असां ॻाल्हाईंदासीं अबाउट द पाकिस्तान टर्की ऐं सऊदी जे विच में थियल दिफ़ाई मुआहिदो या अग्रीमेंट इन जी छा इंटेंसिटी आहे, कहिड़े तरीक़े सां इनखे पाकिस्तान खे इन में कहिड़ो फ़ाइदो आहे। अचो त ॻाल्हायूं था। असांखे जॉइन कयो आहे ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफर अली साहब। जी गज़नफर अली साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। जी थैंक यू सर, ये जो अग्रीमेंट हुआ है इसमें आखिर पाकिस्तान का, क्योंकि अगर हम देखें तो मुस्लिम ममालिकों में और जीसीसी मुल्कों में मिलिट्री इतनी स्ट्रांग नहीं है, लेकिन अगर पाकिस्तान के साथ हम उनको कंपेयर करें और पाकिस्तान का ओवरऑल मिलिट्री स्टैंड पॉइंट, आर्मी की ताकत डेफिनेटली मानने के लायक है और अनडाउटेबली बहुत पाकिस्तान स्ट्रांग है इस मामले में। तो इवेंचुअली एक सवाल आता है कि पाकिस्तान अगर किसी के साथ डिफेंस एग्रीमेंट करता है तो उनके लिए तो वो डेफिनेटली फ़ायदा है, लेकिन पाकिस्तान को इकोनॉमिकली इसमें क्या फ़ायदा है और क्या पाकिस्तान के लिए भी ये डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से एक गुड पॉइंट है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, ये 3 मुल्कों का एग्रीमेंट है जिसमें पाकिस्तान है, सऊदी अरब है और टर्की है। अब पाकिस्तान, जैसे आपने कहा कि डिफेंस के हिसाब से सिर्फ ये पाकिस्तान सिर्फ ये नहीं कि उसकी मिलिट्री बड़ी, नेवी एयरफोर्स बड़ी स्ट्रांग है, बल्कि पाकिस्तान की एक जो एडेड क्वालिटी है वो ये है कि पाकिस्तान की बहुत सारी चीज़ें इंडिजीनियस प्रोडक्शन में आ रही हैं। टैंक हम अपने खुद बनाते हैं, हेलीकॉप्टर हम वो अपना जहाज हम अपने खुद बनाते हैं, F-17 थंडर एंड ऑल दैट। वो जितना एमुनिशन है, स्मॉल आर्म्स एमुनिशन या असली है, वो सारा हम खुद बनाते हैं। तो इसका मतलब हमारा डिफेंस प्रोडक्शन का जो, और ड्रोन्स अभी टेक्नोलॉजी में हम डेवलप कर रहे हैं, AI के ऊपर हम काम कर रहे हैं, तो ये तमाम चीज़ें तो पाकिस्तान के अंदर अदर देन द मिलिट्री स्ट्रेंथ मौजूद है। और जब इंडिजिनियस प्रोडक्शन होती है और वो आपकी आर्मी को सप्लाई कर रही होती है, तो याद रखिएगा कि वो फिर बहुत उस हिसाब से मजबूत होकर सामने आती है। दूसरी टर्की की भी यही हाल है। टर्की जो है वो एक तो नेटो का मेंबर है, उसके पास अमेरिकन टेक्नोलॉजी है, उसके साथ साथ वो बहुत सारी चीज़ें खुद मैन्युफैक्चर करता है। अभी वो भी एक जहाज़ बना रहे हैं कान के नाम से। फिर जहाँ तक ड्रोन टेक्नोलॉजी का ताल्लुक है, उसमें टर्की बहुत आगे है, पाकिस्तान भी उनसे बहुत सारी चीज़ें ले रहा है। इसके साथ सऊदी अरब जो है उसके पास डिफेंस के हिसाब से तमाम जो इक्विपमेंट है वो अमेरिकन इक्विपमेंट है, यानी F-35 जो लेटेस्ट एयरक्राफ्ट है वो सऊदी अरब के पास है, एयर डिफेंस सिस्टम उनके पास है। दूसरी सऊदी अरब के जो और इन तमाम चीज़ों में डिफेंस के अंदर बहुत अरसा बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन होता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट का, R&D। पाकिस्तान का R&D सेक्शन जो है, चाहे आर्मी का हो, नेवी का हो, एयरफोर्स का हो, वो बड़ा केपेबल है, बड़ा स्ट्रॉन्ग है। अब R&D के लिए बेसिक तरह कि आपको पैसा चाहिए होता है, तो सऊदी अरब की इकोनॉमी जो है, सऊदी अरब के पास जिस तरह रिसोर्सेज है वो इस्तेमाल हो सकती है। सऊदी अरब पाकिस्तान। सर, क्या आपको लगता है कि इस ट्राइलैटरल एग्रीमेंट में कोई और मुल्क है जो आना चाहेगा? कोई और भी रीजनल ऐसे कंट्रीज होंगे जो इसका हिस्सा बनना चाहेंगे? अब पाकिस्तान का और कुवैत का ऑलरेडी एक डिफेंस पैक्ट हुआ है, आपने देखा पिक्चर हुआ था जिसमें पाकिस्तान ने डिफेंस को, कुवैत को काफ़ी सारी चीज़ें जो वो सप्लाई करनी है, और उसके साथ साथ पाकिस्तान की ट्रेनिंग टीम्स हैं जो ऑलरेडी सेलेक्ट भी हो गई है और अभी जाने वाली है कुवैत में, डिप्लॉयमेंट उनकी शुरू होने वाली है। तो उसके बाद मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में कुवैत भी इस माहदे के अंदर आ जाएगा। बहरीन जो है आपको पता है उसका 5th फ्लीट का हेडक्वार्टर था अमेरिकन का, और 5th फ्लीट का जो बहरीन में हेडक्वार्टर था वो अमेरिकन का नर्व सेंटर था। वो सिर्फ फ्लीट हेडक्वार्टर नहीं था, उसकी बहुत सारी डायमेंशन थी। तो इसलिए मुझे लगता है कि अगर वहाँ से अमेरिकन जो सिक्योरिटी है और अमेरिकन जो अपना सिक्योरिटी पैरामीटर्स हैं वो प्रोवाइड नहीं कर सके, और वह जितने भी अमेरिकन बेसिस हैं गल्फ कंट्रीज में वो अमेरिका के लिए भी बहुत वल्नरेबल हो गए। तो आने वाले दिनों में बहुत अधिकतर कतर है, कतर ने अपनी इंडिकेशन शो की है। और अब इसमें कहे बाद लोग ये कह रहे हैं कि ये 2 मुस्लिम ममालिक के 2 ब्लॉक बन गए हैं, एक ब्लॉक पाकिस्तान और उनका सर, मैं अभी खुद इसी पॉइंट पे आने वाली थी कि ये भी कहा जा रहा है कि हम क्या एक मुस्लिम ब्लॉक की तरफ जा रहे हैं और पाकिस्तान इज सॉर्ट ऑफ बिकमिंग एन एंकर फॉर दैट ब्लॉक, एन एंकर ऑफ स्टेबिलिटी आई वुड से। पहले सऊदी और पाकिस्तान का पैक्ट हुआ, उसके बाद अभी हमारे पास पाकिस्तान कुवैत का है, और फिर अब हमारे पास ये ट्राइलैटरल एग्रीमेंट है। कतर भी लुक फॉरवर्ड कर रहा है इसका हिस्सा बनने का और अलग से करने का। इसको कौन से ऐसे ममालिक हैं जो आपको लगता है कि जिनकी नींद इन पैक्ट से खराब हुई होगी? असल में
دنیا میں بہت ساری الائنسز ہیں. کوڈ ایک الائنسز ہے جو ملٹری الائنس ہے، جس میں آسٹریلیا ہے، جس میں انڈیا ہے، امریکہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ اور بھی ممبر ہے. ساتھ برکس ہے. برکس کے اندر آپ کو پتہ ہے بہت سارے ممالک جو ہیں وہ شامل ہیں. ایس سی او ہے. تو یہ جو الائنسز ہے نا، یہ ملٹری کوآپریشن جو بنتی رہتی ہے اور اس کی یہ وجود میں آتی رہتی ہے، ایوولوشن دنیا میں ہوتی رہتی ہے. اب جیسے یہ الائنس ہے، اب اس کا بنیادی مقصد تو انٹرنل کوآپریشن ہے نا، ایک دوسرے کی سیکورٹی کو بہتر بنانا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ تینوں ممالک اٹھا کے کسی کے اوپر جنگ امپوز کر دیں، لیکن اگر مختلف طریقے سے ان ممالک کی اسٹیبلٹی کو بھی خطرات میں، جیسے آپ ایک مثال لے لیجیے کہ پاکستان کے اندر آپ دیکھ رہی ہیں کہ دہشت گردی بہت زیادہ ہو رہی ہے. اور دہشت گردی کہاں سے ایمینیٹ ہو رہی ہے؟ اسرائیل سے ایمینیٹ ہوتی ہے. اور اسرائیل اور انڈیا کی کوآپریشن چل رہی ہے. اسرائیل اور انڈیا کا ایک معاہدہ ہے جس کا بنیادی مقصد پاکستان کے اندر دہشت گردی کو پھیلانا. تو ان چیزوں کے اوپر انٹیلیجنس شیئرنگ سے لے کے بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہے جو امریکہ جو ترکی سے یا پاکستان، پھر جب باہمی معاہدے بات چیت ہوتی ہے. جیسے پچھلے دنوں پاکستان نے افغانستان سے بات چیت کرنے کے لیے چائنا کو بھی ڈالا تھا، اب سعودی عرب کا بھی ادھر. سو اس کی بہت ساری جہتیں ہیں. اس میں کسی ملک کو ڈسٹرب ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس میں کسی یہ نہیں کہا گیا کہ تینوں ممالک ملک کے کسی ملک پہ حملہ. ہاں، اسرائیل کے جو ڈیزائن ہے مسلمانوں کے خلاف، جیسے اسرائیل اپنے مذہبی جنونیت میں جانزم میں ایک کانسیپٹ پیش کرتا ہے گریٹر اسرائیل کا. وہ گریٹر اسرائیل کی جو باؤنڈری وہ کھیل کے اٹھاتے جس کی ترکیب سے کھیلتے. تو اب اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ تو نہیں ہونے دیں گے نا، نہیں ہونے دینی چاہیے مسلم ممالک کو. تو وہ کاؤنٹر چیک ہوگی، وہ چیک میٹ ہوگی. اور اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ اسرائیل کو اس کے بہت بلاک اسرائیل کے بہت سارے نفیریس ڈیزائن کو چیک کرے گا. کہ پتہ ہے آپ اسرائیل تو دہشت گردی پہ بلیو کرتا ہے. ان کی جو ریاستی پالیسی ہے، جو اسٹیٹ پالیسی ہے، وہ دہشت گردی کو سپورٹ کرتی ہے. جس طرح انڈیا کی اسٹیٹ پالیسی ہے وہ دہشت گردی کو سپورٹ کرتی ہے. تو اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ کاؤنٹر چیک ہو سکتی ہے اس کے بعد سے، اور وہ ہوں گی. لیکن اس کا یہ کانسیپٹ لینا کہ کوئی تینوں ممالک ملا کے کسی ملک پہ حملہ کرتے، دیٹ از ابسرڈ. وہ اس طرح کا نہیں ہے. اس میں ڈیفنس کوآپریشن میں بہت ساری اور چیزیں آ جاتی ہے. ہم ڈسکس کریں گے تو آپ کے پروگرام کو بہت ٹائم چاہیے ہوگا. لیکن آپ اس کے ایک نقطے کو یاد رکھیں کہ یہ جو تعاون ہے یہ بنیادی طور پہ باہمی سیفٹی کے لیے، اسٹیبلٹی کے لیے، اور ایک دوسرے سے انٹیلیجنس، انفارمیشن، پروڈکشن، ٹیکنیکلٹیز، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ، یہ تمام چیزیں شیئر کرنے کا ایک جو بنیادی مرکز ہے، بنیادی نقطہ ہے، وہ ثابت ہو. سر اس کے ساتھ ساتھ کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کو، کیونکہ ڈیفنس کے حوالے سے اگر ہم کہیں، آپ نے خود یہ بات مینشن کی، پاکستان تو ایک لائم لائٹ میں ہے، میڈیٹر ہے، فیسیلیٹیٹر رہ چکا ہے یو ایس ایران کے اس جنگ کا بھی. اس کے بعد پاکستان کی جو مارکر حق کے بعد بھی پاکستان کی جو ملٹری پوزیشن تھی اور جو ڈپلومیسی تھی وہ ہر جگہ سراہی گئی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان ڈیفنس پیکٹس سے اکنامیکل کوئی اپرچونٹیز پاکستان کے لیے کھل سکتی ہیں؟ یہ جب دیکھیے نا، آپ اس کو، اب پاکستان میں ایک چیز پروڈیوس ہوتی ہے. اب وہ چیز اگر آپ سعودی عرب کو پرووائڈ کریں یا ٹرکی کو پرووائڈ کریں، آپ مل کے ایک ریسرچ اور انالیسس کرتے ہیں، اس سے آپ کی پروڈکٹ سامنے نکالتے ہیں. وہ دنیا، جیسے ابھی آپ ایک مثال لے لیجئے، پریکٹیکل مثال ہے کہ پاکستان اور چائنا نے مل کے JF-17 تھنڈر بنایا. اب وہ JF-17 تھنڈر جو ہے دنیا میں اس کی کتنی ڈیمانڈ ہے، اور جب وہ ڈیمانڈ ہے اور پاکستان اس کے کانٹریکٹ سائن کر رہا ہے تو اس کا اکنامک فائدہ آ رہا ہے نا پاکستان کو. اسی کو آپ بڑھاتے جائیے تو اس کے بالکل اس کے پھر یہ ہے کہ جب بائیلیٹرل ٹریڈ آپس میں، یعنی پاکستان اور سعودی عرب کی ٹریڈ بڑھ سکتی ہے، پاکستان اور ٹرکی کی ٹریڈ میں اضافہ ہو سکتا ہے، آپ کی ایکسپورٹ جو ہے اور امپورٹ جو ہے وہ بیلنس ہو سکتی ہے. آپ بہت ساری چیزیں ترکی سے لے سکتے ہیں، سعودی عرب سے آپ سے بہت ساری چیزیں لے سکتا ہے. تو یہ بہت ساری، جب تینوں ملک ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کھڑے ہوں گے تو اس کے آف کورس اس کے اکنامک فائدے بھی آئیں گے، اس کے ڈیفنس فائدے بھی آئیں گے، اس کا سوشل کانٹریکٹ بھی بہتر ہوگا، اس کی کنیکٹیوٹی بھی بہتر ہوگی، آدمی پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ اور بہتر ہوگا. ویسے تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے سعودی عرب سے بڑی روایتی تعلقات ہیں، اور 1947 سے لے کے آج تک سعودی عرب سے ہمارے تعلقات میں کوئی ڈپ نہیں آئی ہے. اسی طرح ٹرکی سے ہمارے تعلقات ابھی سے نہیں ہیں. خلافت موومنٹ سے لے کے آج تک دیکھ لیجیے ٹرکی سے کتنے آپ اگر دنیا میں کوئی سب سے زیادہ پاکستانیوں کی عزت کرتا ہے تو ٹرکش پیپل ہے. اور ٹرکی کے ساتھ ہمارا بہت کلوز کوآپریشن ہے. ٹرکی نے پاکستان کو ہر اسٹانس کے اوپر سپورٹ کیا.
اس لیے یہ چیزیں جو ہیں یہ کاؤنٹ ہوتی ہے کہ صرف اس ڈیفینس پیکٹ سے نہیں بلکہ اس سے پہلے بھی ایگزسٹ کر رہی تھی، اور اب صحیح. اس میں اور زیادہ اضافہ ہوگا جب آپ کی دنیا آج کل طاقت کی دنیا ہے، اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو لوگ آپ کی بات سنتے ہیں، چاہے انڈیویجول ہو چاہے نیشن ہو، چاہے ہم. وہی نیشن مضبوط ہوتی ہے جس کے بالکل. پاس پاور ہوتی ہے. ہم. تو آپ اگر اپنی پاور ڈسپلے کریں گے، اور جیسے ہم نے اپنی پاور ڈسپلے کی تو اس کو دنیا نے پاکستان کو ایک نیٹ سیکورٹی پرووائڈر کے طور پہ پہچانا. تو بالکل. یہ ہے جو ریکگنیشن اور اس چیزوں کے ذریعے فردر انہانس صحیح. ہوگی. بالکل. ایبسلیوٹلی سر. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ نظن فری صاحب. تھینک یو سو مچ. ناظرین اگر اسی گال کیوں ڈیفینس پیکٹ جی یہ دفاعی اگریمنٹس جو थियनि थियूं उन्हनि सां हिकिड़ो कॉरिडोर खुले थी, हिकिड़ी अपॉर्चुनिटी खुले थी हिकिड़े मुल्क जे लाइ पंहिंजी इमेज बहितर करण जी अपॉर्चुनिटी, ऐं उन सां गॾोगॾु इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी बि क्रिएट थियनि थियूं इन सां. ये डिफेंस एग्रीमेंट्स हुए हैं जिन सां पाकिस्तान जी इमेज ग्लोबल इमेज ऐं इन सां ई रिस्पेक्टिवली अगर इन्हनि खे सही तरीक़े सां इन्हनि पैक्ट्स ऐं एग्रीमेंट्स के इस्तेमालु कयो वञे त पाकिस्तान खे इकोनॉमिकली बि तमामु घणो फ़ाइदो पहुची सघे थो. ट्राइलैटरल एग्रीमेंट ते ॻाल्हाए रहिया हुआसीं. हलूं था हिकिड़ी शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जी तरफ़. ब्रेक खां पोइ वरी मिलंदासीं तव्हां सां ऑन आवाज़ 360.